करीम अलवान है ज़ैद इब्न हारिस व सरद रागे दौकास बाजार का खल्को ऐलान पे मुबारक फरमाई या अय्युहन नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू ए खल्क करीम हुआए जे रिश्ते हकीकी खालिक मगर अल्लाह है रिश्ते हकीकी राज़िक मगर अल्लाह है रिश्ते हकीकी इनाम करोगे मगर अल्लाह है तुफ्लिहून नासो कामयाब शे काफिरान मुखबल औलाद दो ए नबी करीम वाली गुजार नासो हर तरफ नवर वाली गुजारों की रसूलुल्लाह मुबारक पादरी विविध नावाली दी उसके इलाके कड़े को खफान सरबे तराव दत्त के काफिर राजा मशरी अल्लाह शिवा वजह दी दत्त तरका मुतालिब से तगिला होड़ेला लस्सा और दत्त ने योनी दी ऐलान की याद दे ऐलान करने को ये दी फिर नहीं था आका काफिर वाले नबी करीम मुतरता गिर गया रसूलुल्लाह मुबारक होगा आका सलाम चलावे काफिर नासी प्रेम नास्ते काफिरों चिकरा गिलो करला नबी करीम तस्बल करवाई ए महबूबा नूर तगा एलानो तगा दावत में चलवा खैर दे खलक दर तकलीफ दर रसे जरद दर रसया नबी करीम सर को नरफ की रवानी और आई चित्र नो हर को मुखालफत करो तावली लरी हक ऐलान न निकलवा सदर नवाज को दर तकूर मन खफगान के रवान ये सख्त अय्याम कदम मुबारक पाए सहाबों कंधे पे कालिफ थी बदल रोज के हज रोज रात ले और खलक पर अब्दुल हज था और अंत के बेचे के हज के वो रसूलुल्लाह मुबारक पराते और खिमू का तवदन नशर और चाहता बे पट बखेमा की दावत वर्को चाहता बे पला की वर्को चाहता बे पकन से की वर्को योरस मुबारक तशहीद को नरावत और दली तरफ की जैसे सखाल मुसलमान को नबी करीम रवाने रागे खिमीता दन नशर करच खिमीता दन नवाले शपकसान पगिनासी शपकसान यो दन चर्चो और दवाई कदासो मिलमाने दलेजियों में आल्हा जिरा करे वयरसर रुपए सत्वान सदक तयार हो अगर तोई चे रसूल तम तयार होई लेकिन मां बजरत योदा दावले रे हा अल्लाह का सरो में नासमान से होते नबी करीम अलैहिस्सलाम और आदतों का दावत वर्गे फरमाई ए खल्का दाकली मोमाए जिला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू नस्ले बगैर दलाना बलनामो तुफ्लिहू कामयाब बशया सुबहाना अबुल कशल अवल दुआर ईमान लवा यादा पिंजरान राग लो नबी करीम कयो मजलिस ईमान लवा सुबहाना मुसलमान शुल लेकिन कला चेहरा पे नबी करीम मलगरो के अमल सिद्दीकी अकबर सिद्दीकी अकबर जी ईमान रावणी महफिल ईमान नदसा यो अजीब वाक़या शरीदा तारीख और खुलफा की जलालुद्दीन सयूती जिक्र करी अल खबर अल यकीन की मौजज़ात नबी अमीन की दा मौजज़ा जिक्र दा रसूलुल्लाह मुबारक दा नबुवत सिद्दीक अबा अला इल्म की जिक्र दी सिद्दीकी अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वयोवह के शाम तब सफर बाने काफिले सरवान खपल कौम सरवान दे मंगलो सरवान दे लाव रोजे तवसी दशपर रागराला दशपी सारशा ये मंगल तोरी जिता सिद्ध दशपर पे और जमा पदी की सुनलगी नजर हालत और शनावी तक बशको रिश्ते इधर ले पता नारी वो है यो तस्वीर नारे तकबीर नारे सलाम इश्क़-ए मिलादुन्नबी हज़रत सिद्दीक़ अकबर से बड़ा है और देवल की तो देवल कौम की मंदिर वहीं सरिश्ता होगा जिसहर पे रापा से न रापल मंदिर और नौरित थी नूर यौफाजी बरफाजी मंदिर ने पैदा की
सिद्दीक़ अकबर खबरे मंत्री वन्नौर की रवान दे लाल बांधी यो सेरा दे यो ज़मीना दे यो ज़मीना सेरा कराची जंगल तलाए जंगल की मंजिल के आयो सेरा दे चिवट कोड़े योवट खानदान दे गले और दीवाने दे खुल के नताम करे दरबानशी लगा दे माखाम के मेरा दरवाजा बंद नहीं सिद्दीक़ अकबर शिकल आ गए मदर इसन इजाजत वाली अवत तो इज्जत बादशाह इजाजत निश्ता और दशकी माखाम के मुताबिक शवे जिसको करने नमक पे गई दादा के दरबानशी सर दरवाजे की बाहर योबल आलिम नास से दरस्तानियत और अबद रसूलुल्लाह मुबारक तना सबक ताकम कुतुब और चूर की तारीख याद करे और दादा मंजर और अलाई में याद करी संगे सिद्दीक़ अकबर तो कतल बस अबू और बादशाह करा दे जिना आखिर ज़माने का पैगंबर बनकर इमामत कराई बस ये मंदिर तवे जिद्दत इजाजत को कैसे दरन नाराज सिद्दीक़ अकबर वाले कमरे का दरन शकोर करन शा दगा नसरानी आलिम नज़ार सरकोर तबो तो कमरे ते बोल दो तशबीह और तड़ीर इज्जत गया इhtiraam गया कदर गया इज्जत गया सहर जेकर लावे सिद्दीक़ अकबर और तवी अल्लाह ने रसूल खूब की समाज में इज्जत को अगर आलिम और तवी इतने खबर जिसका इज्जत रसूल वजह को यो कमरा और हाथ कमरे के सिद्दीक़ अकबर से तजाद सरदाना और कमरा के दरन दरी मुजस्सिमी जोड़े हुए दखाव ने जोड़ी करी दे इंसान शक्ल ने यो द उमर से शक्ल ने यो द रसूलुल्लाह मुबारक शक्ल सूरत की यो दखत ने जो करे यो द अबू बकर सिद्दीक़ अकबर से शक्ल दगा आलिम सिद्दीक़ अकबर कोई दायर शक्ल नशा सूरत ना बांध दे तो खानदार वो ना को आईनी जमा शक्ल ने वैशिदा द्वे में जिले छा पहचान दे वैशिदा वो जमून को मक्के के जमून यो मलगे दे मोहम्मद और अहमद ये खलक गरीब और तदाफ ये वीर आमीन और सादिक इंसान दे अलैहिस्सलाम तब वादा दे वैशिदा ख्वात इसको दे वैशिदा द्वे कसमा तदासर काली इच को मक्के के जमून यो बन मलगे दे उमर बाब मशहूर दे उलामा तद अब सूरत काली आधा आलिम और गवाही ऐसा ही बाता तपक नश्ता ता इल्म नश्ता चित्र आखिरी ज़माने दा पैगंबर मर गए जुड़े दो वालाए दगा सूरत में वर को और गए किताब का आमसा और तवाई समर पर किताबों की नबी करीम करे सलाम मुबारक दमन और सिफत नाज़िकली दमन को अलामात जिकली तहद्दस शदीद अकबर और अलामा दादा जब को पुंगा उन्हें कुंडे बातें में उसकी दाव हुई इसका इजाजत की मुक्तदा अलग अलग गुजरते थे मुस्तारा पुंडे गुर सिद्दीक़ अकबर और कबलम गुजरता पुंडे को कतला पुंडे बानी इस्तिनाद रे हालत नस्रानियान हमारे मुतज़ीर हो गया ए साहिबा आम इंसान नहीं तब आखिरी ज़माने पैगंबर बातों के ले और तुम्हें अवल हुए और सहाबी छोड़े दो वालाए सिद्दीक़ अकबर शाम करारा दादा किसोर नहेरा हालात पर रहते कदसी नबी करीम ऐलान पे सिद्दीक़ अकबर की ईमान रौला शोबी अबी तालिब की नाज की और दे मारे उनकी मशवरी पे के और हालात बयाने और अदम मशवरी पे जियादा दीन और इस्लाम पर खल्को तसंग खायो खल्क पसंद दीन करावो खल्को तसंग तबलीग को खल्को तसंग दी गला खायो सिद्दीक़ अकबर दगा हालत के यो मुहतना नबी कहीं न कहीं देख आजिमत अबोर से रसूलुल्लाह मुबारक कवाई कुर्बान मां खुदर बानी ईमान रावड़े ने नदन नकम दलील वाला नदन सखबर वाला नदन नकम बुरहान वाला हुमा तदसी और दलील खाया जिसकी नो खत को तवायब शेर रसूलुल्लाह मुबारक बनी तला रवान और इस्लाम हक दे और मासूम दा दीन कबूल के नमाज तदसी दलील खाया चली खत को तज़ारा दलील खाया रसूलुल्लाह मुबारक दाइल में कुर्बान शन मुबारक और तो खानदल वे सिद्दीक़ अकबर
زمان پر نبوت صداقت باندې بابر کم دلیل وی چې دغه نسو کال وړاندې د شام پسمند باندې آل نصرانی عالم ستا پوندې ښکار کړي او ستا پوندې باندې او سپین داغ د امین په غټ دلیل زمان پر نبوت تعالی باندې صدیق اکبر ایمان راوړو حتی تردیچی ایام پیر صلی اللہ علیہ السلام دین خیا تبلیغ کے خلق تا عجیب انداز بانی عجیب حالاتو کیفیا قرآنی مکہ معظم کو مبارک پالڑی رتنگ شو اولادنا حضرت طلب نبدی معمول شکر تلاش مدینی منوری تا اور مدینہ منورہ کڑی رسیات و خلق ایمان راولو دیر زیاد قومون مسلمانان شیو اور ټول پدی پتہ باندې چې رسول الله مبارک وغیرہ مدینه شریفه ته تشریف کوي نبی کریم روایت ہے صدیق اکبر مرسل حضرت مدینه شریفه کا کرچ مدینی منوری تا مدینی کی عالم دے یہودو عبداللہ ابن سلام پرمانی یو مشہور عالم دے یو مشہور سالات مشہد تخبر قوم عظیم رحمہ دے اگر پہ عباس کے لگیا دے کچوری کٹ ہوئی نبدی کی دواہرنا نواز آئے نماشمانو طلع البدر علينا من سنيات الولاء وجب الشكر علينا ما دعا لله لا إيه عزيز أشعار دي يعني تعلق راك ولدوا اور عمل به وحي مختلف كلام توائي سكرانا تابع لكم پیغمبر اور لكم نبی صفتنا کول پیغمبر اور نبی محمد مدینی شریف تشریف ویونا عبداللہ بن سلام دیر خوشحالش حضرت عبداللہ بن سلام فرمائی چما سر پراس کے دکر جرو کبریوا ماں دھاگا کبریو غزولا ومن دمنڈا رواتشم راولند نبی کریم مردستا صحمتا طویل حدیث سے 30 سوالاتی اول کنینی لیکن بھاگی طرف ترزمان الغرز عبداللہ بن سلام ناوے فرمائی کہ زمان بزرگی اور لگا شرحاوا کہ آخری زمانی نبی و پیغمبر و خلق تعلیم بخوب اخلاق و سربائی بخوب انداز سربائی دین پخستت طریقی سربائی ویسن راکلم چماؤ قتل چیر زد اوکورم چیدہ دین و تقلیق دیخان کو تسنگا گئی و جسنگا گیو کرد رسول اللہ مبارک بولتا وزخری گئی آوازی واللہ ما وجہک بوجہ کذاب یا نبی اللہ منتقلی یدک ابایعک یا حبیب اللہ قسم دختے بذات کستا دا مفتد رجل انسان بشانی لاس ترا کو بہارتے مسلمان رسول اللہ مبارک بدر ٹیم کی سرور خصلتنا صحابہ کرام دین کی تبلیغ کی سرور خصلتنا وقت فرمائی غیر حدیث عبداللہ بن سلام نے بخاری شریف روایت ہے حضرت عبداللہ بن سلام ہوئی چراغ انداز علیہ السلام مجلس کے کین حسر نبی کریم اعلان کے خلق دین خائی مبارک فرمائی یا ایوہ الناس افشوا السلام اے خلقہ صحابہ کرام و سلامان کے ہر چاوانی سلام چوئے کمشری ککشری کخٹوی کبھٹکری کعقیبی کتالبی کتالبی کملائی سلام پہ چوئے رسول اللہ مبارک ایک عاجز انسان ہو روایت کرازی چھے پر طول زندگی کی دم مبارک پاکی پر سلام کی و معشوق ملے مفیش ہے ونن سوا منگو تاثل اخبر پیغمبر علیہ السلام مبارک تعلیمات کی یا خصوصاً طالبان علماء جڑی اخبر ملگری منگو چیو درجہ دو درجے سبب اوڑی یوٹے کے دوٹے کے بیان کی کیا بہت آسمان جوڑی غار پلاک اور نجوڑی یوگر شیخ الحدیث کی مناظر اسلام کی مفکر اسلام کی قرآن اور یاد آنا بے غط العصر کے حضور عمشر و نابی غی سالی کہ ہر چاہ سر بس نابی غی سالی و نابی غی سالی ہر چاہ احترام پکاتے خوب اخبر زیبان دی حضرت بادشاہ سے مبارک حضرت عبدالحق شیخ سے نور مشہور شیو دیسر جیوے اخوان پہ اس جو بودر شاہ پاسی جو اثر تنابی غی سالی میں خود انسان زردہ دی معزز طالبان کرام تخبر علماء مشران قدر کوي چې عالم مراسي مشر مراسي
زي أستاذ مدرسي أستاذ مهتمين صوتهم رازي خوشتا کا پہ وقت کے رٹ بناوی احترام کوئی بدی باندې نام رسول الله مبارک کړي مبارک فرمایي من لم يرحم صغيرنا ولم يربي كبيرنا فليس منا چاچے د مشر احترام وکړه ادب وکړه او مشر په کشر باندې شفقت لاستانه کې لازمه غړلې نه دي الله دې موږ او تاسو کې رسول الله مبارک تعلیمات ژوندۍ کې امین وو نبی کریم فرمایي یا ایها الناس افشوا السلام اے صحابہ کرام سلام عام کے سلام پہنچانے اچوي کبھی جنی کبھی جنی سلام کے جوا واطعموا الطعام اور صدقات زیاد کی خیرات نہ زیاد کی رسول الله مبارک وایي چې اطعموا الطعام ذکر مبارک کې خپل دوم رسول او صحابه یو روایت د مبارک د صحابه ذکر کو حدیث کے راضی امام بیہقی رحمہ اللہ تعالی نے موت کی ذکر کی کہ رسول اللہ مبارک سرا او مدینہ منورہ کی یو بیوی او هغه بیبي یو چیرې ساتلې و او چیرې په دوجا مې په ګلاس په کولی دا یو ګلاس په خپل په کور کې سپیل دا یو ګلاس په په نو آیات جوس کې دا یو ګلاس په رسول الله مبارک علیه یو ورځ خپل زوی ته یو ګلاس په ورته چې راشه رسول الله مبارک تعالی تحفه ایسا او چې کله زوی راغی رسول الله مبارک ته دروازه وټکوله مبارک علیه السلام راووته ورته ویل چې صبر وکړه اور کلام او سوزر په کور کې پراته دي او سوزر کې مبارک لاس څنګه کوي او لاس مبارک د سوزر نړۍ او راوځي اسبه کړه چې یو ګلاس په یو کیلو وی 2 کیلو وی 3 کیلو وی پدوسو اپنا 300 روپے کی کیلی صاحب سے 900 روپے شوی اور رسول اللہ مبارک پلاس مبارک کی کلے دن میں ہمت کی رسومات مبارک تھا اس دن میں کلو سوری تزار بڑھ کروڑ نفر روپے جوئی یہ نوجوان اور تیو کی راستے اور یہ رسول اللہ مبارک اور تیو کروڑ روپے مبارک کی ورگئی دن رسمی انسان ذکر آقا فرمائی اطعم الطعام صدقات زیاد کی خیرات گناہ زیاد کی ماں ہوتا دپارا دالا کو قرآن کے عمل کا سے ایمان والو انفقو صدقات کوئی خیرات کوئی لیکن ذات آقا السلام کو کمال نشم نبی کریم دشان نشم کہ اللہ قرآن کریم کی من فرمائی اللہ وَإِلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَّحْسُورًا ذکر نبی کریم نے اعلان کے اے صحابہ کرام سلام عام کے اطعم الطعام صدقات زیاد کے خیرات گناہ زیاد کے نبی کریم فرمائی وصل الارحام ان کے پارے خپل کی رشتہ داری کو پارے خپل پروان سرتک اولادت کو ساتھے آقا فرمائی وصلوا باللیل والناس نیام اور نشفی منسوے پدا سے حالت کے والناس نیام جہرت پوری چاکی جی گلا سرور سے بدن آگل افشو السلام اطعم الطعام جسران امام کا دعان امام کا وصل الارحام اور یقین اور نفر قوان سرا رشتہ داری کو پالنا اور نشفی منزم ہوگا نبی کریم نبی جبیانی تدخل الجنت بسلام دغا انسان و جنت تا پڑی سلامت یا سر داخل شی